इस्लाम में अल्लाह ताला ने मुसलमान को जो मकाम अता फरमाया है, उसकी सच्चाई और हक्कानियत के लिए यही एक चीज काफी है कि मुसलमान जो बात अपनी जबान से निकाले उसे हक और सच मान लिया जाए, ना ये कि उसे अपनी बात मनवाने और अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए मुख्तलिफ कस्में खानी पड़ें और लोगों को अपने एतबाद में लेना पड़े। लेकिन चूंकि हमारे मुआशरे में दीन से दूरी की वजह से खयानत और बददियानती, दगाबाजी, धोखा और गबन वगैरह का खूब कसरत से चाल चलन है, इसलिए हर दूसरे से तीसरा शख्स बाहमी मामलात और ताल्लुकात में अपनी बात मनवाने, अपने आप को सच्चा जताने और अपनी हकानियत को साबित करने के लिए बात बात पर कस्में खाता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि झूठी कस्में खाने के क्या असरात मुरतब होते हैं और इस पर कितना अजाब है। लेकिन दोस्तों, इस पर बात करने से पहले हस्बे मामूल आप तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करता चलूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिखने वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हम जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड करें आप तक उस वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप बर वक्त हमारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो से मुस्तफीद होते रहें। इससे न सिर्फ आपके इल्म में इजाफा होगा बल्कि आप टाइम टू टाइम हमारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से अपडेटेड रहेंगे। दोस्तों, गो के बाज़ अहम शरई और बड़े मामलात में अपने ऊपर से कोई झूठा इल्जाम ढोने की गरज से बाज़ मौके पे शरीयत ने कसम खाने का हुक्म भी दिया है, लेकिन बात बात पर कसम खाना या दूसरे से कसम खिलवाना न सिर्फ ये कि शरीयत में मज़मूम है बल्कि इस्लाम इसकी मुकम्मल तौर पर नफी करता है। दोस्तों, कसम खाना हकीकत में शहादत यानी गवाही देना होता है। जो शख्स किसी बात को अल्लाह की कसम खाकर बयान करता है वो गोया अपने बयान की सच्चाई पर अल्लाह की जात को गवाह बनाता है। लिहाजा ऐसी हालत में ख्याल करना चाहिए कि इस मामले की अहमियत कितनी है और कसम खाना कितनी गैर मामूली बात है। लेकिन अक्सर देखा गया है कि जो लोग झूठ के आदी और सच्चाई से दूर होते हैं वो बात बात पर कस्में खाते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि लोग उनके बयान को सच्चा नहीं समझते, इसलिए वो लोगों को दगा और फरेब देने की गरज से बात बात पर झूठी कस्में खाते हैं। दोस्तों, अव्वल तो भला जरूरत कसम खाना ही बहुत बुरा है, फिर झूठी कसम खाना तो और भी ज्यादा बुरा है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस कसम की झूठी कसम खाने वालों की बड़ी मुजम्मत बयान फरमाई है क्योंकि ये झूठ की एक बदतरीन शक्ल है जिसमें झूठी कसम खाने वाला अपने साथ अल्लाह ताला की जात को भी झूठी गवाही में शरीक कर लेता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने झूठी कस्में खाने वाले शख्स पर एतबार न करने का हुक्म दिया है और इसे इंसान का बड़ा ऐब बतलाया है। चुनाचे इरशाद है, और किसी भी ऐसे शख्स की बातों में ना आना जो बहुत कस्में खाने वाला है, वो कद शख्स है। चूंकि इस तरह की कस्में खाने वाले जानबूझकर झूठ बोलते हैं इसलिए ये निफाक की बड़ी अलामत है। और कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने मुनाफिकों के बारे में फरमाया है कि फिर उस वक्त उनका क्या हाल बनता है जब खुद अपने हाथों के करतूत की वजह से उन पर कोई मुसीबत आ पड़ती है। इस वक्त ये आपके पास अल्लाह की झूठी कस्में खाते हुए आते हैं कि हमारा मकसद भलाई करने और मिलाप करा देने के सिवा कुछ न था। ये वही हैं कि अल्लाह इनके दिलों में सारी बातें खूब जानता है। सूरह निसा। दोस्तों, यानी अल्लाह ताला जानता है कि उनके दिलों में क्या है और उनकी जुबानों पर क्या है। ऐसे लोग ये चाहते हैं कि कस्में खाकर सच को झूठ और झूठ को सच बनाकर मुतल्लिका अशखास को खुश करें, लेकिन अल्लाह ताला इसके जवाब में फरमाता है कि अगर इनमें ईमान हो तो इन्हें चाहिए कि सच्चाई इख्तियार करके अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करें। चुनाचे इरशाद है कि ऐ मुसलमानों, ये लोग तुम्हारे सामने अल्लाह की कस्में इसलिए खाते हैं ताकि तुम्हें राजी करें, हालांकि अगर ये वाकई मोमिन हो तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात के ज्यादा मुस्तहिक हैं कि उनको राजी करें। दोस्तों, ऐसे मुनाफिकों का ये हाल होता है कि जब कोई बुरी बात मुंह से निकालते हैं और इस पर पूछगछ होने लगती है तो फौरन मुकर जाते हैं। चुनांचे अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है कि ये लोग अल्लाह की झूठी कस्में खा जाते हैं कि उन्होंने फलां बात नहीं कही, हालांकि उन्होंने कुफर की बात कही होती है। एक मौके पर मुनाफिकों ने एक नामाकूल काम किया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम उनसे जाकर पूछोगे तो वो अल्लाह की कसम खाएंगे। चुनांचे ऐसा ही हुआ। इरशाद है, जब तुम उनके पास वापस जाओगे तो ये लोग तुम्हारे सामने अल्लाह की कस्में खाएंगे। ये ऐसा क्यों करते हैं, इसकी वजह बताते हुए अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि ये तुम्हारे सामने इसलिए कस्में खाएंगे ताकि तुम इनमें से राजी हो जाओ, हालांकि अगर तुम इनसे राजी भी हो गए तो अल्लाह तो ऐसे नाफरमान लोगों से राजी नहीं होता। इस तरह कसम खाकर किसी दूसरे के माल पर दावा करना अल्लाह ताला के नाम पर झूठ बोलने के मुतरादिफ है और ये एक के बजाय दो गुनाहों का मजमुआ है, एक गजब और दूसरा झूठ, वो भी अल्लाह ताला के पाक और मुकद्दस नाम पर। चुनांचे कुरानी मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है
کہ جو لوگ اللہ سے کیے ہوئے عہد اور اپنی کھائی ہوئی جھوٹی قسموں کا سودا کر کے تھوڑی سی قیمت حاصل کر لیتے ہیں، ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا، اور قیامت کے دن نہ اللہ ان سے بات کرے گا، نہ انہیں رعایت کی نظر سے دیکھے گا، نہ انہیں پاک کرے گا، اور ان کا حصہ تو بس عذاب ہوگا، اور وہ بھی انتہائی دردناک عذاب۔ دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی جھوٹی قسم کھا کر کسی مسلمان کا مال لینا چاہے گا تو جب وہ اللہ کے پاس جائے گا تو اللہ اس پر غضبناک ہوگا۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ یہ ارشاد فرمایا، 3 آدمی ہیں جن کی طرف اللہ قیامت کے دن رعایت کی نظر سے نہیں دیکھے گا، نہ انہیں پاک کرے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ ایک وہ شخص جو اپنا لباس گھٹنوں کے نیچے تک لٹکاتا ہے، اور دوسرا وہ شخص جو احسان جتاتا ہے، اور تیسرا وہ شخص جو جھوٹی قسمیں کھا کر اپنا سامان بیچتا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کسی مسلمان کے حق کو جھوٹی قسم لے کر کھانا چاہے گا تو اللہ اس پر جہنم کی آگ کو واجب کر دے گا۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا اگرچہ کوئی معمولی سی چیز ہو؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگرچہ درخت کی ڈالی ہی کیوں نہ ہو۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بڑے بڑے گناہ یہ ہیں: اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، والدین کی نافرمانی کرنا، کسی کو بے گناہ قتل کرنا، جھوٹی قسم کھانا۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص سے قسم کھلوائی جائے اور وہ جھوٹی قسم کھا جائے تو وہ اپنا چہرہ لے کر جہنم میں ٹھکانہ پائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جھوٹی قسم مال بکوا دیتی ہے لیکن نفع کی برکت کو گھٹا دیتی ہے۔ حضرت قتادہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تجارت میں بہت قسمیں کھانے سے پرہیز کرو، کیونکہ اس طرح پہلے کامیابی ہوتی ہے پھر بے برکتی ہو جاتی ہے۔ غرض باہمی معاملات و تعلقات اور باتوں باتوں میں جھوٹی قسمیں کھانے اور لوگوں کو غلط طور پر اپنے اعتماد میں لے کر ان کا مال کھانے، ناجائز طریقے سے ان کا حق چھیننے اور ان کے سامنے کذب بیانی اور دغابازی سے کام لینے کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نفاق کی علامت قرار دیا ہے، اور ایسے لوگوں کے لیے دنیا میں ذلت و خواری، خجالت و شرمندگی، اور آخرت میں دردناک سزا اور عذاب جہنم کی وعید سنائی گئی ہے۔ دوستو، یہ جانتے ہیں حضرات علماء کرام اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ ایک شخص نے ایک عالم دین سے سوال کیا، اگر کسی نے جان بوجھ کر اپنی عزت اور خاندانی دشمنی کے ڈر سے جھوٹی قرآن کی قسم کھا لی یا جھوٹ بول کر قرآن اٹھایا تو اس کا کیا حکم ہے، اور اگر کوئی فدیہ ہے تو وہ بھی بتا دیں۔ اس کے جواب میں ان کو یہ ملا کہ مذکورہ صورت میں اگر گزشتہ زمانے کی کسی بات یا واقعے پر جھوٹی قسم کھائی ہے تو یہ یمین غموس کہلاتی ہے، یعنی ایسی قسم کی بنا پر انسان گناہ میں ڈوب جاتا ہے۔ یہ ایسا کبیرہ گناہ ہے کہ اس قسم کا مستقل کفارہ نہیں، لیکن توبہ و استغفار ضروری ہے، اور اگر ایسی قسم کے ذریعے کسی کا جانی اور مالی نقصان کیا ہو تو اس کی تلافی بھی واجب ہے۔ دوستو، ایک اور مقام پر ایک اور سوال پوچھا گیا کہ ایک مرتبہ میرے ایک دوست نے مجھ سے میرے پیسے کے بارے میں پوچھا تو میں نے اپنے پیسے کو چھپانے کے لیے اللہ کی قسم کھا کر جھوٹا جواب دیا۔ میری قسم کھانے سے اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا، لیکن مجھے افسوس ہے کہ میں نے اللہ کے نام سے قسم کھا کر جھوٹی بات کہی ہے۔ براہ کرم بتائیں کہ مجھے کیا کفارہ دینا چاہیے۔ اس کے جواب میں کہا گیا کہ مذہب اسلام میں جھوٹی قسم کھانا گناہ کبیرہ اور حرام و ناجائز ہے، خواہ جھوٹی قسم کی وجہ سے دوسرے کی حق تلفی یا دوسرے کا کوئی نقصان ہو یا نہ ہو۔ اس لیے آپ نے اپنے کسی دوست سے پیسے چھپانے کے لیے جو جھوٹی قسم کھائی تو اگرچہ اس قسم کی وجہ سے اس کا کوئی نقصان نہیں ہوا، تب بھی آپ نے ایک ناجائز کام کیا۔ آپ کو پیسے چھپانے کے لیے کوئی اور تدبیر اختیار کرنی چاہیے تھی جس میں گناہ بھی نہ ہوتا اور آپ کا مقصد بھی پورا ہو جاتا، کیونکہ سخت اضطراب اور مجبوری کے بغیر جھوٹی قسم مباح نہیں۔ البتہ اس طرح کی قسموں میں کوئی کفارہ نہیں ہوتا، صرف توبہ و استغفار ہے۔ لہٰذا آپ سچی پکی توبہ اور استغفار کریں اور آئندہ جھوٹی قسم کھانے سے سخت پرہیز کریں۔ اگر آپ سچی پکی توبہ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا گناہ معاف ہو جائے گا اور آخرت میں اس جھوٹی قسم پر کوئی مواخذہ نہ ہوگا۔ حدیث پاک میں ہے کہ جس نے گناہ کے بعد سچی پکی توبہ کر لی تو وہ ایسا ہو جاتا ہے گویا اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو قسم کے حوالے سے پتہ چل گیا ہوگا کہ جھوٹی قسم کھانے والوں کے حوالے سے کیا حدیث ہیں اور قرآن مجید میں جھوٹی قسم کھانے والوں کے بارے میں کیا احکامات ملتے ہیں۔ اس لیے میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آپ جھوٹی قسمیں کھانے سے اجتناب کریں گے اور قسم کھانے کو آپ ترک کر دیں گے۔
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि उनके जहन में भी ये बात रहे कि झूठी कसम खाने की कितनी वईद है और इसके कितने नुकसानात मिल सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में दिखने वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हम जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड करें आप तक उस वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त पहुंच जाए और आप टाइम से हमारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से मुस्तफीद होते रहें। इससे न सिर्फ आपके इल्म में इजाफा होगा बल्कि आप हमारी इन्फॉर्मेटिव और ईमान अफरोज वीडियो से मुस्तफीद और अपडेटेड रहेंगे। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी एक और वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।